बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। जी प्यारे पाकिस्तानी, उम्मीद है कि आप इस गैर महफूज मुल्क में ना सिर्फ महफूज होंगे बल्कि आपकी जान व माल और इज़्ज़तें भी महफूज होंगी। तो जी, आज का जो मेरा टॉपिक है वीलॉग का, वो है कि सच, कि अगर हम ज़िंदगी में सच बोलें हर लेवल पे, हर जगह पे, वहाँ पे कोई उसके लिए बहानेबाजी ना करें कि जी इस वजह से हम सच नहीं बोल रहे, ये बात हम छुपाना चाहते हैं, तो हम सही मुस्लिम भी हैं। और बल्कि दुनिया में किसी भी मज़हब से आपका ताल्लुक़ हो, अगर आप सच बोलेंगे तो आपके बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। सच ना सिर्फ आपको इनफरादी तौर पर बल्कि इज्तमाही तौर पे, ख़ानदानी तौर पे, मुल्की तौर पे, बैनुल अक़वामी तौर पे आपको बहुत सारी बुराइयों से बचाता है। ना सिर्फ आपको बचाता है बल्कि आपके इर्द गिर्द जो लोग होते हैं उनको बचाता है। आपकी सोसाइटी को एक पुरअमन सोसाइटी बनाता है, आपकी फैमिली को एक खुश फैमिली बनाता है, हैप्पी फैमिली बनाता है, आपके रिलेशंस अच्छे होते हैं और आप हर जगह पे। और ये सच्चाई सिर्फ मैं इनफरादी तौर पे फ़र्द की सच्चाई की बात नहीं कर रहा, बल्कि आप किसी भी ओहदे पे हों, किसी भी जगह आप रहते हों, कोई भी आप काम कर रहे हों, जब आप सच बोलते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप एक बहुत बेहतरीन ज़िंदगी गुजारेंगे और उसके मुस्बत नताइज होंगे, बल्कि दूर अस जो है मुस्बत नताइज निकलेंगे। आप मनफी रवैयों से बचेंगे, आपके साथ प्रॉब्लम्स कम आएंगी। अब लोग यहाँ पे बहाना मारते हैं, मिसाल के तौर पे अगर हम इसको इंटरनेशनल लेवल पे या नेशनल लेवल पे ले जाएं कि नहीं, बाज़ जगहों पे हमें झूठ का सहारा लेना पड़ता है। मुल्की मामलात में कुछ ऐसे सीक्रेट्स होते हैं, कोई मुल्की मसाइल होते हैं, फ़ौज जो है उनको सीक्रेट रखती है। नहीं, उसकी वजह यह है कि हर वो चीज़, हाँ, जंग के दौरान अगर आप कोई चीज़ किसी से छुपा रहे हैं, कोई स्ट्रेटजी के एतबार से जिसका जो है सोसाइटी को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा, तो उस वक्त तो वो किसी हद तक चलें, उसको टॉलरेट किया जा सकता है, वगरना नहीं। क्यों? देखें, इस्लाम को जो है हम क्या कहते हैं, इस्लाम एक सलामती का मज़हब है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उनके बाद आने वाले सहाबा की अगर सारी ज़िंदगी का हम मुतालिया करें तो उन्होंने हर जगह पे सच बोला। हालांकि हत्ता के जो मुल्की मामलात थे, जो बैनुल अक़वामी मामलात होते थे, उनमें भी सच्चाई से काम लिया जाता था, सच बोला जाता था। आप नबी पाक की सारी ज़िंदगी का अगर मुतालिया करें तो आपको मालूम होगा कि उनको सादिक और अमीन का लक़ब क्यों दिया गया, क्योंकि वो सच बोलते थे। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि सच बोलो, इंसाफ करो, सच के साथ खड़े हो जाओ। और सच का खुदा होता है, क्यों कहते हैं कि क्योंकि सच जो है वो हर जगह पे नुमाया हो जाता है, और झूठ जो बोला गया हो वो कहीं ना कहीं जाके वो सामने आता है। और फिर जो है, अगर आप लोग जिंदा हैं तब भी आपको शर्मिंदगी होगी, और अगर आप मर गए हैं और आपके झूठ की वजह से जो सोसाइटी को, जो आपके जो है लोगों को, आपके इर्द गिर्द लोगों को जो नुकसानात पहुंचते हैं वो अलग से होते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि हमेशा सच बोलें। एक वो, यानी आपको मालूम है, एक इस्लामी वाक़या है, अहादीस में मिलता है कि नबी पाक के पास एक यानी क्राइम करने वाला शख्स आ गया, चोर था या डाकू था, तो आपने उसको नसीहत की कि तुमने सच बोलना है। यानी वो बड़ा हैरान हुआ कि इससे मेरी ये बुराइयां कैसे ख़त्म हो जाएंगी। उसने सच बोलना शुरू किया। देखें, जैसे आपको मालूम है, खुदा के सामने तो हम झूठ नहीं बोल सकते, क्योंकि अल्लाह ताला ये फरमाता है कि मैं दिलों के हाल जानता हूँ, जो तुम सोचते हो। मैं इसलिए, इंसान कभी भी नहीं ये सोच सकता कि मैं जो काम कर रहा हूँ उसको उसका मेरे रब ताला को नहीं पता। तो इसलिए जब हम सच बोलते हैं, जिसकी मिसाल जो है हज़रत ईसा और उसके बाद अबू ज़र गफ़ारी का हाथ पकड़ के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत में अगर किसी ने सच्चा तरीन बंदा देखना है तो वो इसको देखे, तो मुराद ये कि वो सच बोलते थे। तो इसलिए ये आहिस्ता आहिस्ता उसके बाद, यानी आज के दौर का अगर मुसलमान हम लेते हैं और वो झूठ बोलता है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम उस शख्स को फिर रिप्रेजेंटेटिव बना दें कि ये जो है मुसलमानों का रिप्रेजेंटेटिव और दुनिया उसके मुताबिक जो है डील करे बाकी मुसलमानों के साथ। नहीं, पहले इस्लाम का असल चेहरा क्या है? असल चेहरा ये है कि मुसलमान जो है वो कभी झूठ नहीं बोलता। तो मैं जो बात कर रहा था कि नबी पाक की सारी ज़िंदगी अपनी बीवियों के साथ उन्होंने सच बोला, अपने दोस्तों के साथ सच बोला, लोग दुश्मनों के साथ भी उन्होंने सच बोला। तो इसलिए हर जगह जो है वो सच, हाँ, कहीं ना कहीं अगर वो झूठ की वजह दी गई है तो वो आपके कमज़ोर ईमान का हिस्सा है कि आप झूठ बोलकर अपनी जान बचा लेते हैं, या वहाँ पे वो
اس کے ایمان کا نچلا درجہ ہے، جو ہائیسٹ لیول ہے وہ ہے کہ آپ نے سچ بولنا ہے۔ تو اس لیے جب حضرت عمر فاروق نے حضرت خالد بن ولید کو معزول کیا تو اس میں انہوں نے بتا دیا کہ اس وجہ سے میں معزول کر رہا ہوں، کوئی جھوٹ نہیں رکھا کہ یہ جی کوئی ملکی راز ہے، اس لیے میں باقی مسلمانوں سے آج بھی تاریخ کا وہ حصہ ہے۔ تو جب ہم سچ بولنا شروع کر دیں گے تو بہت سارے پرابلم سے نکل جائیں گے۔ آج چھوٹی سی بات میں بتاتا ہوں، جو آج کل بہت بڑا پرابلم ہے ایڈکشن کا، کہ بچے ایڈکٹ ہوتے ہیں اور خاص کر جو ڈرگز وغیرہ کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں، اگر آپ سچ بولنا شروع کر دیں تو آپ اس سے نکل آئیں گے، کیونکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ اگر آپ سے پوچھا آپ کے کسی رشتہ دار نے، کسی ڈیئر ون نے کہ تم نے نشہ تو نہیں کیا، تو آپ نے جھوٹ نہیں بولنا، تو آپ کیسے وہ جو ہے نشہ کر سکتے ہیں؟ یہ تو ایک مثال میں نے فردی، انفرادی اور ہیپی فیملی کے لیے دی ہے۔ آپ اگر ملکی لیول پہ آ جائیں، یعنی اسامہ بن لادن کا بہانہ بنا کر امریکہ نے جو جنگ کی ہے، تو امریکہ جو ہے بہت عرصے سے ہمیشہ سے اپنے لوگوں سے جھوٹ بولتا آیا ہے کہ میں جو ہوں وہ جمہوریت کا داعی ہوں، میں جمہوریت پسند ہوں، جبکہ امریکہ نے دوسرے ممالک میں کیا کیا ہے کہ وہاں کے لوگوں سے بنیادی حقوق تک چھین لیے، جس میں سوڈان، پاکستان، افغانستان، انڈیا کو بھی شامل کر لیں۔ بہت سارے لوگ صرف اپنی مرضی مسلط کرنے کے لیے امریکہ نے جو ہے وہ کیا کیا جھوٹ نہیں بولے۔ اگر وہ سچ بولتا اور بتاتا کہ میں اس لیے افغانستان میں حملہ کرنا، اس کی ریزن یہ ہیں، اور اس کے اوپر گفتگو ہوتی، پھر آپ کرتے۔ برا کہنے والے آپ کو برا کہتے، اچھا کہنے والے، اور اگر آپ کے لوگوں کو سچائی کا علم ہوتا، وہ ہو سکتا ہے آپ کو روک لیتے، تو بہت ساری برائیوں سے آپ بچ جاتے۔ اسی لیے کہا گیا کہ اسلام کو کیوں کہتے ہیں؟ اسلام ایک واحد مذہب ہے جو اگر دنیا میں موجود ہو اور صحیح اپنی صحیح روح کے ساتھ، یہ والے مسلمان نہیں جو مولانا فضل الرحمان جیسے یا انڈیا میں جو مسلمان ہیں، ایک اچھا مسلمان جو ہے جب وہ ہوگا، جو وہ کبھی جھوٹ نہیں بولے گا، اور پھر دنیا میں اس کا بول بالا ہوگا۔ اور اس کی مثال آپ کے سامنے عمران خان صاحب کی ہے کہ ان کی ذاتی زندگی کوئی بہت نیکیوں سے بھری ہوئی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے اندر ایک چیز ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بولتے، سچ اور کرپشن نہیں کرتے۔ آج نہ صرف نیشنل لیول پہ ان کو پذیرائی مل رہی ہے، بلکہ بین الاقوامی دنیا جو ہے ان کو مان رہی ہے۔ تو کیوں؟ اور دوسرا اس کے پیچھے وہی چیز کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رول ماڈل بنا کر پیش کرتے ہیں کہ وہ میرے رول ماڈل ہیں۔ تو جب آپ کے رول ماڈل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اگر ہم مذہب سے ہٹ کر، آپ یہودی ہیں، نصرانی ہیں، کوئی بھی ہیں، آپ سچ بولنا شروع کر دیں، اپنے لوگوں سے سچ بولیں، اپنے آپ سے سچ بولیں، آپ کے بہت سارے، اور پوری دنیا جو ہے وہ جنت کا گہوارہ بن جائے گی۔ کیونکہ آپ اگر کسی کے ذرائع چوری کرنے جا رہے تو بتائیں کہ ہم جو ہے ان کے جناب ریسورسز جو ہے، ان کی جو معدنیات ہیں وہ چوری کرنا چاہتے ہیں، یہ نہیں کہ ان کے اوپر مذہبی انتہا پسندی کا لیبل لگا کر آپ ان کے اوپر حملہ کریں، اور بعد میں پتہ چلے کہ آپ کو شکست بھی ہوگی اور آپ نے یہ غلط قدم اٹھایا تھا اور آپ شرمندہ بھی ہوں، اور پھر بائیڈن کی طرح آپ کو استعفیٰ دینا پڑے۔ اگر عمران خان کی جو حکومت ہٹائی گئی تھی، اس کو اگر وہ لوگ مان لیتے کہ ہاں ہم نے انٹرفیئرنس کی ہے، آج بھی مان لیں، بہت، اور معافی مانگ لیں، بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ملک میں جناب آج جو ہے رؤوف حسن صاحب کو اٹھا لیا گیا، دوسروں کو، اور جو ججز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو سچ سامنے آئے، آپ کو صرف اتنا بتا دینا کافی ہے کہ جناب پی ٹی آئی کے جو ہے دفتر کے اوپر انہوں نے حملہ کیا اور یہ کام کیا آپ کے سامنے۔ اگر آپ نے سچ پہ فیصلہ کرنا ہے تو سچ آپ کے سامنے ہے، آپ کو کوئی ضرورت نہیں پڑے گی کہ اس کے لیے جھوٹے ایویڈنسز لوگ لے کر آئیں، اور پھر وہ جھوٹے لوگ اگر وہ سچے ہوں، سچ وہ کہیں سیدھا کہ ہم جی نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ یہاں فوج نے حکومت کرنی ہے، تو ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ سیدھا سیدھا ایک مقابلہ ہو، آپ آئین کو معطل کر دیں، ایک پرابلم حل ہو جائے گی۔ تو سچائی جو ہے وہ تمام مسائل حل کر دیتی ہے، اور جھوٹا شخص وہ اپنے رشتوں میں بھی ناکام ہوتا ہے، وہ اپنی زندگی میں بھی ناکام ہوتا ہے۔ وہ اگر کسی ملک کا سربراہ ہو، وہ جھوٹا ہے تو وہ جو ہے اس کو ذلت برداشت کرنی پڑتی ہے۔ تو سچ جو ہے وہ بولیں۔ تو اس وقت سچ یہ ہے کہ یہاں میں بیٹھا ہوں، جہاں پہ بہت زیادہ گرمی ہے، پسینہ آ رہا ہے، تو یہ پروگرام انشاءاللہ آگے چلتا رہے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔